नोटिफिकेशन मिलती रही। साबिर पाक को बाबा साहब ने कलियर का परवाना लिख करके दिया और आप कलियर तशरीफ लाए। सुल्तानुस साबिरीन कलियर तशरीफ लाए। कलियर आते वक्त बाबा साहब ने, हाँ बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर ने एक अब्दाल, अली मुल्ला अब्दाल जिनका नाम है, अली मुल्ला अब्दाल को आपके साथ किया और आप अली मुल्ला अब्दाल के साथ कलियर की जमीन पर तशरीफ लाए। कलियर की जमीन पर आने के बाद आपने जिस घर में कयाम किया वो तेल फरोख्त करने वाली, तेल बेचने वाली एक गरीब औरत थी। उसका नाम गुलजारी था, उसका नाम गुलजारी, और उसका बेटा, उसका शौहर तेल फरोख्त करते थे। बाबा साबिर पाक ने उन्हीं के घर कयाम किया। याद रखें, अल्लाह वालों को गरीबों से बड़ा प्यार होता है, इसलिए कि सरकार गौसुल आजम दस्तगीर ने फरमाया कि मैंने अल्लाह से पूछा, अल्लाह तू कहां है? तो अल्लाह ने फरमाया, मुझे गरीबों के घर में तलाश कर, मैं तुझे वहीं मिलूंगा। लोगों, आज हमें गरीबों के पसीने में बदबू आती है और अमीरों के पसीने हम अपने हाथों से पोंछते हैं। यानी दौलत हमारे लिए सब कुछ हो गई है, मगर याद रखना, आकाए करीम फरमाते हैं कि अमीरों से 500 साल पहले गरीब जन्नत में दाखिल किए जाएंगे। आज ये उम्मत तबाह न होती अगर अमीर और गरीब में फर्क न करती। जब आप पहुंचे गरीब मुरीदा के घर, इसलिए कयाम किया, वो तो पहले मुरीदा थी नहीं, साबिर पाक का चेहरा देखकर मुरीद हो गई। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, कुर्बान जाएं, गुलजारी के घर कदम क्या आ गए, अली के लाल के, गौस पाक के शहजादे के। गुलजारी की किस्मत संवर गई और उनके घर कयाम हुआ साबिर पाक का। तो साबिर पाक अब मस्जिद जाते, लेकिन चूंकि वहां का एक पस मंजर आपको बयान करना चाहता हूं। कलियर शरीफ जो है वो करीब है हरिद्वार के, और वहां कल भी और आज भी शिर्क बहुत उरूज पर था, अब भी है। बड़े बड़े बुत खाने वहां पर बने हुए हैं। तो आपका मकसद यह था कि यहां पर आप लोगों को अल्लाह के दीन की तालीम दें, इसलिए कि जो मुशरिकीन है उनको तो ईमान की तरफ बुलाना है, और जो मुसलमान है वो गरीब थे, उनका अक्सर लकड़ियों का मामला था, लकड़ियां काट करके लाते, बाजार में बेचते। वहां साहूकार लोगों की ज्यादा चलती थी, जमींदार लोगों की ज्यादा चलती थी। वहां पर एक जमींदार था जिसका नाम कयामुद्दीन था, और कयामुद्दीन का लकब था जमवान। और वहां पर एक इमाम था काजिल क़ज़ा, जिसको मुकर्रर किया गया था, उसका नाम काजी तबर्रुक था। वो उसकी जामा मस्जिद की इमामत करता था। काजी तबर्रुक ने मालदारों को पकड़ रखा था और गरीबों को छोड़ रखा था, बल्कि उस मस्जिद का माहौल ये था। गौर से सुने, साबिर पाक को बाबा फरीद ने वहां भेजा, और बाबा फरीद की नजर में पाक पटन में बैठकर कलियर की गंदगी उनके सामने थी, इसीलिए तो आपने भेजा कि वहां जाकर गंदगी दूर करो, क्योंकि मस्जिद का मकसद है। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। साबिर पाक वहां पहुंचे तो काजी तबर्रुक ने यह माहौल बनाया था कि मालदारों के लिए मुसल्ले बिछते थे, और गरीब अगर पहले से आकर बैठ जाता और मालदार बाद में आता तो गरीब को उठा दिया जाता और पीछे कर दिया जाता। यानी दीन के नाम पर दीन का मजाक उड़ाया जा रहा था। आपको मालूम है, हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्न मुबारक इरशाद फरमाते हैं कि किसी ने पूछा अब्दुल्ला इब्न मुबारक से, ये बताओ इंसान कौन है, इंसान किसे कहते हैं? फरमाया उलमाए हक इंसान है। तो फिर पूछा बादशाह कौन है? फरमाया जो जाहिद लोग हैं, आबिदो जाहिद, वो बादशाह है। का कमीने लोग कौन है? कमीने जलील लोग कौन है? तो अब्दुल्ला इब्न मुबारक कहते हैं जो दीनदार बनकर दीन के को बेचकर दुनिया कमाते हैं वो कमीन और जलील लोग हैं, और दुनिया कमाकर दीन को बेचकर दुनिया कमाते हैं और जाली तकद्दुस दिखाते हैं, यानी जाली मुकद्दस बनते हैं। मुकद्दस बनने का खूबसूरत दाढ़ी की तराश खराश, हाथ में तस्बीह, बगल में मुसल्ला, सफेद कपड़े, और उसके बाद जबान पर काल अल्लाह काल रसूल, जबान पर कुरान हदीस। लेकिन ये तकद्दुस सिर्फ जबान तक है, दिलों में गुनाह की मोहब्बत, दिलों में अय्याशियों की मोहब्बत, दिलों में बुराइयों की मोहब्बत, दिलों में गुनाहों की मोहब्बत। अब्दुल्ला इब्न मुबारक
मुबारक कहते हैं दीन बेचने वाले सबसे जलील और कमीने लोग हैं। फरमाया मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि कोई दीनदार अगर किसी मालदार का एहतराम करे माल की बुनियाद पर तो उसने अपने हाथों से अपने दीन को कत्ल कर दिया। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इसीलिए मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह हम आपको कहां ढूंढा करें? आका फरमाते हैं मुझे मदीने के कमजोर लोगों में ढूंढा करो, गरीबों की महफिल में आया करो, मैं तुम्हें वहीं पर मिल जाया करूंगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये बड़ा तवील सा उन्वान है। काजी तबर्रुक ने दीन की पूरी छवि बदल दी थी, आज भी दीन की छवि बदल दी गई है। आज भी दीन की छवि बदल दी गई कि आज अगर कोई मालदार हमारी मस्जिद को थोड़ा सा चंदा दे दे और गरीब ना दे सके तो हम दोनों में फर्क करते हैं। चंदा उसने हमको नहीं दिया है, मस्जिद को दिया है। बेशक बेशक हमारे मदरसे को दिया, हमको नहीं दिया है, इसलिए हमारे लिए दोनों बराबर हैं। आज हम फर्क कर रहे हैं, इसलिए अल्लाह हमें तौफीक दे, नेक तौफीक दे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ने हुक्म फरमाया हबीब तू कभी इन कमजोरों को न छोड़ना, इसलिए कि मालदार के करीब अगर कोई हो तो वो सोचता है मेरे माल की वजह से करीब है, लेकिन गरीब के कोई करीब होता है तो वो सोचता है कि नहीं ये मेरी इखलास की वजह से मेरे करीब, मेरी मोहब्बत की वजह से मेरे करीब है। तो याद रखें, मैं मालदारों की मजम्मत नहीं कर रहा हूं, जिसके पास माल है उस पर अल्लाह का फर्ज है, हम उनका भी एहतराम करते हैं, लेकिन गरीब तबके को जब हम नजरअंदाज करते हैं, बड़ा अजीब सा माहौल बनता जा रहा है हमारे यहाँ। अगर मालदार मुसाफा करने हम खैरियत पूछते हैं, गरीब से मुसाफा करने के लिए हमारे पास वक्त भी नहीं होता, या तो हमारी ट्रेन का टाइम हो जाता है, या तो प्लेन हमारा छूटने लगता है, या तो दावत में खाना ठंडा होने लगता है, ये हालात होते हैं। लेकिन अल्लाह वालों की शान क्या है, हमें उस शान को जिंदा करना पड़ेगा, उस फकीरी को ताबिंदा करना पड़ेगा, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, कुर्बान जाए अल्लाह फरमाता है जो मेरे बंदों का दिल खुश करे वो मुझे खुश करते हैं, मुझे राजी करते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, गुलजारी के घर आप ठहरे, एक कमजोर तेल बेचने वाली बुढ़िया के घर काजी तबर्रुक ने मालदारों को अपने हाथ में कर लिया, जमींदारों को अपने हाथ में कर लिया। पहली मर्तबा साबिर पाक मस्जिद गए, साबिर पाक बहुत खूबसूरत थे। आपके होलिये के मुताबिक बताया जाता है, आपका होलिया यूं लिखा हुआ है, आपका मियाना कद था, पस्ती बमाइल, आपका कद मियाना था और आप बड़े खूबरू थे, खूबरू इस तरह के सरकार गौसुल आजम दस्तगीर के पोतों में आपका शुमार होता है। बड़े हसीन व जमील थे और गौस पाक का हुस्न क्या था, मेरे इमाम फरमाते हैं मुस्तफा का तने बेसाया का साया देखा, जिसने देखा मेरी जान जलवे ज़ैबा तेरा। तो आप मस्जिद गए, मस्जिद में गए तो देखा तो लोग बड़े मुतासिर हुए। उस वक्त जो कलियर की जामा मस्जिद थी, बाज मुअर्रिखीन के मुताबिक खजीनतुल असफिया, मसालिकुस सालिकीन, इस तरह के जो मुसन्निफीन और मुअर्रिखीन हैं, उनके मुताबिक एक वक्त में 10,000 से ज्यादा लोग उसमें नमाज पढ़ते थे। इर्द गिर्द के लोग जुमा पढ़ने वहीं आते थे, तो साबिर पाक जुमा पढ़ने के लिए तशरीफ ले गए और जब आप गए तो आप वहां पर खड़े हो गए और काजी तबर्रुक से कहा, काजी तबर्रुक देख मैं अली का बेटा हूं और नबी का शहजादा हूं, इसलिए यहां खिताब का हकदार मैं हूं, मैं लोगों को नसीहत करना चाहता हूं। उसने कहा मैं यहां बरसों से इमाम हूं और आप मुझे कहते हैं कि खिताब आप करेंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। आपने फरमाया खिताब हमारा हक है, मिंबरों मेहराब हमारा हक है, लेकिन आप जानते हैं यजीद के दौर से लेकर आज के दौर तक अली की औलाद के खिताब से लोग हमेशा डरते रहे हैं कि जब भी इनकी जबान खुलेगी तो ये है अली के बेटे, जब बोलने लगेंगे तो छा जाएंगे जमाने पर। इसीलिए दमिश्क के मिंबर पर भी इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने जब खुतबा शुरू किया, पहले तो यजीद ने उनको तकरीर की इजाजत नहीं दी और अगर बादिले नाखास्ता पब्लिक के इसरार पर इजाजत दी, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने 2 हदीसें अपने नाना की क्या पढ़ी, इसलिए कि जो अली और फातिमा की औलाद हैं, दुनिया के सारे खतीबों को एक तरफ खड़ा कर दें और जो फातिमा वो अली का सच्चा असली खून है, उनके पास सहीफे फातिमा का इल्म होता है।
جہاں تک لوگوں کی نظریں نہیں جاتی وہاں ان کے دل کا کنیکشن جاتا ہے. اس لیے دنیا میں وہ موتی جو کوئی نہیں لا سکتا وہ علی جو فاطمہ کی اولاد لاتی ہے. اسی لیے تو غوث الاعظم دستگیر نے جب خطاب شروع کیا تو بغداد کے سارے خطیبوں کی محفلیں سولی پڑ گئی. عبد القادر جیلانی کی محفل میں 70,000 لوگ آنے لگے. لوگ پاگل ہیں تقریر کا موقع دیں گے. انہیں پتا ہے کہ جس دن موقع مل گیا ہماری محفلیں سونی پڑ جائے گی, کیونکہ علی کی اولاد جب بولے گی علی کا گھر بھی کیا گھر ہے کہ اس گھر کا ہر ایک بچہ جہاں پیدا ہوا شیر خدا معلوم ہوتا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, خاندان اہل بیت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضرت مولانا سید امین القادری صاحب قبلہ. پوری دنیا میں اس دور سے لے کر بنو امیہ سے لے کر آج تک پابندی کی کوشش ہے, پابندی کی کوشش ہے. کیونکہ جب امام زین العابدین نے بولنا شروع کیا تو بے نمازی یزید کو بھی نماز یاد آ گئی. بے نمازی یزید, بھائی نماز کا وقت ہو گیا, اذان دو, اذان دو. امام زین العابدین ایک اذان ہوئی تو اس کا جی نہیں بھرا کہ اس کی آواز تو غالب ہے, یہ تو بڑا چلا کر بولتا ہے, اس کی آواز تو زین العابدین کی آواز تو غالب ہے, کہیں یہ دل نہ پھاڑ دے لوگوں کے. تو ایک اذان ہوئی, شروع کی, اس پہ دل, دوسروں کا تو بھی دے, تیسروں کا تو بھی دے, چوتھے کا تو بھی دے, 5 لوگوں کو کھڑا کر دیا. اذان ہونے لگی. اذان کا تو ادب کرنا تھا نا, نبی کا شہزادہ عمل نہ کرتا تو کون کرتا. امام زین العابدین چپ ہو گئے. جب چپ ہوئے نا منبر سے نیچے آ گئے, کہا تو نے وعدہ خلافی کی. کہا کہ کیسے کرتا, وفا کیسے کرتا, اس لیے کہ جس کی طبیعت میں جفا وفا کیسے کرتا, نہیں کروانا تھا. تو 5 اذانیں دلوائی, لیکن منبر سے آپ اتر گئے. جب اشہد ان محمد رسول اللہ آیا تو امام زین العابدین نے کہا ہمیں چپ کرانے والے, منبر پہ قبضہ کرنے والے, محراب کو غصب کرنے والے, یہ محمد تیرے باپ کا نام ہے کہ سیدوں کے باپ کا نام ہے؟ اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ تیرے باپ کا نام ہے کہ سیدوں کے باپ کا نام ہے؟ ارے تم پابندیاں لگا کر بھی مجبور ہو کہ سیدوں کے نانا کا نام جب تک اذان میں نہ ہے تمہاری اذان مکمل نہیں ہوتی, اور جب تک نماز میں آل محمد پہ درود نہ پڑے تمہاری نماز مکمل نہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, حق ہے, سبحان اللہ. قاضی تبرک نے کہا آپ کو خطاب کرنے نہیں دوں گا. تو حضرت نے فرمایا کہ ٹھیک ہے مرضی تیری, لیکن بیٹھتے بیٹھتے آپ نے 2 جملے کہہ دیے, اور ان 2 جملوں کا اثر یہ ہوا صابر پاک کا. اٹھا کے تاریخ دیکھیں آپ یہ نہیں سمجھے میں ہوا میں گرے لگا رہا ہوں, میری عادت ہی نہیں ہے. یہ آپ اٹھا کر تاریخ دیکھیں, 2 جملے کیا کہے ہیں, پوری مسجد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. تبرک صاحب بہت دنوں سے تبرک بانٹ رہے تھے, لیکن دل پر کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا تھا. لیکن خون رسول نے کیا بولا تو دلوں کے تار چھیڑ دیے. اس لیے کہ یہ وہ نغمہ ہے جو ہر سانس پہ گایا نہیں جاتا. اصل میں نغمے کا کمال نہیں ہوتا, اور آپ کو سمجھانے کے لیے کہوں, نہ نغمے کا کمال ہے نہ ساز کا کمال ہے. کمال تو ان انگلیوں کا ہے جو چلتی ہے تب وہاں سے آواز نکلتی ہے. یہ وہ نغمہ ہے جو ہر سانس پہ گایا نہیں جاتا. اس لیے کہ جب تک کہ دل سے بات نہیں نکلتی تو دل پہ اثر نہیں کرتی, اور دل اہل دل کے پاس ہوتا ہے, اور دل جب اہل دل کے پاس ہوتا ہے, قربان جائیں جن کی رگوں میں رسول اللہ کا خون ہو, پھر ان کے دل کی کیفیت کیا ہوگی. ابھی بھی اللہ اکبر, رسول اللہ کا خون ہمارے درمیان بے فضل ہی تعالیٰ پوری کائنات میں موجود ہے. اللہ ان کی برکتیں ہمیں نصیب فرمائے. تو قاضی تبرک 2-4 جملے کہے, مجمع کی آنکھ میں آنسو آ گئے. قاضی تبرک نے کہا آپ کون ہیں, کون ہیں آپ؟ آپ نے فرمایا میں علی کا بیٹا ہوں. آپ نے عبد القادر جیلانی کا نام سنا, ان کا بیٹا عبد الوہاب جیلانی, ان کا بیٹا عبد الرحیم عبد السلام جیلانی, ان کا بیٹا علی احمد جیلانی ہوں میں. سبحان اللہ. مجھے صابر کہتے ہیں میرے ماموں, میرے پیر. تو کہا ہم آپ کو نہیں جانتے, آپ کون ہیں, ہم آپ کو نہیں جانتے, آپ جائیے اپنا کام کیجیے, ہمیں اپنا کام کریں گے. فرمایا کہ میرے پیر نے بھیجا ہے, اور یہ جو تو نے ڈکٹیٹرشپ کا قانون شروع کیا نا, یہ ختم کرنے آیا ہوں, ختم کر دوں گا. اس لیے کہ میں اسی لیے آیا ہوں.
قاضی صاحب نے کہا ہم آپ کی چلنے نہیں دیں گے. فرمایا ٹھیک ہے. فرمایا آپ کو نماز بھی پڑھنے نہیں دوں گا. نبی کے شہزادے کو نبی کی مسجد میں نماز کی اجازت نہیں. اللہ. چور پڑے, ڈاکو پڑے, لٹیرے پڑے, زانی پڑے, شرابی پڑے, نبی کے شہزادوں کو اجازت. سب کے لیے جگہ ہے, نبی کے شہزادوں کے لیے جگہ نہیں. یہی کسی کا نام یزیدیت نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ جی جی بے شک. یزیدیت روپ بدلتی ہے, نام بدلتی ہے, لیکن اس کی کیا بات. حقیقت نہیں بدلتی. جی. یزیدیت کا مختصر تعارف یہ ہے جو سیدوں کا دشمن ہوگا وہ یزید ہوگا وقت کا, اور اس سے بڑھ کر کیا ہے؟ بے شک. اصطلاح اسی کا نام ہے. ہے اس لیے کہ اگر آل حسین زندہ ہے بے شک. خون رسول کی بنیاد پر, تو آل یزید بھی موجود ہیں بغض اہل بیت کی بنیاد پر. بے شک, بے اور شک. جب تک ایمان قرار نہیں پا سکتا جب تک آل محمد کی محبت نہ ہو, کیونکہ حضور کی محبت ایسے تھوڑی مل جاتی ہے. جب تک آل کی محبت نہ ہو, رسول پاک کی محبت نہیں ملتی. نکال دی گئے مسجد سے. لوگ بیان کرتے ہیں صابر پاک نے مسجد گرا دی. نہیں, بہت غلط ہے یہ. پہلی بار مسجد سے نکالے گئے, آپ حسرت سے دیکھتے رہے, جمعہ سب پڑھتے ہیں, میں نہیں پڑھتا. میرے نانا نماز لانے والے ہیں اور میں نہیں پڑھتا نماز. جمعہ کی نماز مجھ سے چھوڑی جاتی ہے. آپ گئے اور آپ نے نماز ظہر ادا کی گلزاری کے گھر پہ, اور بابا صاحب کو خط لکھا, بابا صاحب دیکھو ایک قاضی تبرک نے ایسا کیا, اور زموان ہے اس کا پکا بھگت, مالداروں کو اس نے ہاتھ میں لے رکھا ہے, وہ چلنے نہیں دیتا. اب آپ کیا کہتے ہیں, آپ بتائیں. بابا صاحب نے قرآن کی آیتیں اور حدیثیں لکھی, اور قرآن حدیث لکھ کر کے وہ خط علی ملا ابدال کے ہاتھوں. اچھا, یہ ابدال کون ہوتے ہیں؟ ابدال وہ ہوتے ہیں جو اتنے نرم دل ہوتے ہیں, جو کبھی کسی کا برا نہیں چاہتے, کبھی کسی کی غیبت نہیں کرتے, کسی کی برائی نہیں کرتے. رہنے دو, یہ صابر پاک کی محفل ہے, ابھی چائے رہنے دیں آپ. اے بابو جو بھی لائے رہنے دو, صابر کی محفل ہے, ابھی صبر کریں گے, اسلام کے بعد سب ہوگا. جی جی, صلاۃ اسلام کے بعد سب ہوگا, ابھی نہیں. بتوجہ بٹے گی جی. تو توجہ فرمائیے. بھی وقت زیادہ ہوا ہے اور بہت شارٹ کر رہا ہوں میں, بہت مختصر. تو بابا صاحب نے قرآن حدیث کی روشنی میں خط لکھا. بابا صاحب بہت بڑے عالم تھے, صابر پاک خود بھی بڑے عالم تھے. پورا وہ نصاب جو اس زمانے کا 25 سال کا نصاب ہوتا تھا, ابھی 8 سال کا 5 سال کا نصاب, اس زمانے میں 25 سال کا نصاب ہوتا تھا. 25 سال کا نصاب بابا فرید سے صابر پاک نے صرف 2 سال میں پڑھا تھا. سبحان اللہ. یہ اتنے بڑے پائے کے عالم تھے صابر پاک. لوگ سمجھتے ہیں یہ جو مزاروں میں سو رہے ہیں نا فقیروں کی حیثیت سے, ان کو کچھ نہیں آتا, سب ابھی آنے لگا ہے. ارے ان کو وہ آتا تھا جو آپ کا دماغ وہاں تک نہیں جا سکتا. بے شک, بے شک. وہ لاکھوں حدیثوں کے حافظ ہوتے تھے. اگر صابر پاک کے علم دین پر, ان کی فقہی بصارت پر, علم حدیث میں گفتگو کی جائے تو اس کے لیے ایک ایسا مجمع چاہیے جو اہل علم ہو, ورنہ آپ کو بہت مشکل لگے گا. آپ کہے گا سید صاحب نے کیا چھیڑ دیا. تو جو چیزیں مشکل ہوتی ہیں میں اس کو تھوڑا چھوڑتا ہوں, کیونکہ مجھے آپ کے ذوق کا بھی خیال کرنا ہوتا ہے. اور میرے ساتھ علماء کی بڑی ٹیم بھی ہوتی ہے. پروگرام کے بعد وہ کہتے ہیں مجھے آج تھوڑا سا طبیعت خراب لگی آپ کی, یعنی میں سمجھ جاتا ہوں کہ ان کو تقریر اچھی نہیں لگی. سو گائز, اسی طریقے کی اور تقریریں بیان حضور صابر پاک کی شان میں آپ لوگ سننا چاہتے ہیں تو ہمارے اس یوٹیوب چینل اویس صابری بلاگس کو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کر دیں, جس سے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے, آپ سب سے پہلے ویڈیو کو دیکھ سکیں. سو گائز, میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ تقریر بیان پسند آئے ہوں گے, اور پسند آئیں تو لائک کر دیجیے گا, شیئر کیجیے دوسرے لوگوں کو, جس سے وہ بھی درگاہ شریف کی زیارت کر سکیں اور تقریر بیان سن سکیں, صابر پاک کی شان میں زیارت کر سکیں درگاہ شریف کی. تو ابھی کے اس ولاگ میں, اس بیان میں اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی نئی لائیو ویڈیو کے ساتھ ملیں گے, نئی ویڈیو کے ساتھ, اور اس میں بھی نئے نئے بیان کے ساتھ ملیں گے. صابر پاک کی بارگاہ کے نئے نئے بیان, اچھی تقریریں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چینل پر نیا چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اینڈ بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا. خدا حافظ, پھر ملیں گے انشاءاللہ.